मैं बहुत सारा लोग कह रहे हैं हूँ पिछले 4 साल सियासत में रही हो मैं बहुत सारा लोग हो रहे हैं स्टेकर जा मैं और गल लगा अंदर मोड़ दूजी बीमारे देखो यह गल के तान न करो इस तरह के मैंने देखो जानजेब साहब देखो बड़ो काबुल आदमी है इसकी वजह जी 4 खड़ा हो गया जी सारा मतलब एक दादा खड़ा हो गया यू की तू जीतेगो यू जीतेगो सारा हार गया तू का और जीत गई ठीक है जनो अगर मिसाल का तौर पर हाँ वो करते हो धबड़ा दुबड़ी करते हो हम थारे ना खड़ा होंगे ऐसी कोई गल नहीं लेकिन आवाम ना मायूस नहीं कर से यानी कि दिन या आवाम थारी गाट खड़ी है जी हमारा काम नहीं है तम भी चुप होया बैठा हुए जी वो तौदे एक थनेदार ना मोड़ के एक तौदे लकड़ी वाला गार्ड ना मोड़ के फिर थारा कोई फायदा नहीं भाई ये फायदा कोई नहीं हो सकता लेकिन जरा लोग इसके बाद इस प्रोग्राम की कार्रवाई को मजीद आगे बढ़ाते हुए मैं दावत दूंगा साबिक मेंबर वेसिस्तान गली जनाब सरदार रज़ा खान साहब को कि वो आए अपने ख़ैरात का इज़हार करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम गल सारा लोगों ने कर छुड़ी है गोजरी में करा जी क्योंकि सारा लोग बैठे हैं अपना ते गल यह है कि देखो इलेक्शन लड़नो हर आदमी को जमहूरी हक है मतलब यह नहीं है कि वो आदमी इलेक्शन लड़े तो उसके बाद हम लोग इख्तलाफात कर छोड़ा जी उसे इलेक्शन वोट ना देता ये ना देता जब आदमी इलेक्शन लड़ेगा तो ता मुंतखब हुए ना जी। और देखो फारूक साहब ने भी इलेक्शन लड़े हो कई लोग और उन्होंने भी इलेक्शन लड़े हो 5 लोगों ने जहाँ इलेक्शन लड़े हो 3 लोग मुंतखब हो गया तो बाकी 2 हार गया लेकिन वे भी अपना हरियाणा के मतलब मायूस हो जाए बाद में जी बस्तियाँ के बेच गए जी मना वोट नहीं देता यूँ नहीं देता हालांकि इलेक्शन लड़ेगा देता है जीतेगा ना इलेक्शन के बगैर तो कोई नहीं जीतता। देखो मेरी तमाम यूनियन कौंसिल का यह गुजारिश है कि जब भी कदे इलेक्शन लड़े अपना इलाका के बीच इतफाक राय लड़ो। हमने इस दफ़ा देखो अपनी विलेज कौंसिल की गल करें नूर खान साहब भी इलेक्शन लड़ सके तो ऐसी गल नहीं थी हूँ भी इलेक्शन लड़ सकूँ तो मैं भी दाखिल करे तो सैयद रसूल साहब ने भी दाखिल करे तो हमने पिछले साल बल्दियात में रही हैं हमने भी लोगों का काम करे हैं अल्लाह का फजलो करम ला ठीक है हम ना ज़्यादा डायरेक्ट फंड मिलती रही हम काम करता रही अल्लाह को शुक्र है ये लोग बैठे हैं मौजूद है हमने लोगों का काम करे हैं तमाम वीसी का मेम्बर ने भी करे हैं नाजमा ने भी करे हैं तमाम लोगों ने करे हैं। इस दफ़ा हमने 9 लोगों ने मौका दे दो कि भाई ये आए इलेक्शन लड़े हमारा प्रोग्राम ये तो कि हम स्तनगढ़ी थे 3 लोगों ने मुंतखब करा मारो के तो आने जो प्रोग्राम नहीं तो कि हम 5 लोगों ने मुंतखब करा। मैं इंशाल्लाह ऐसी गल नहीं है बाज़ औक़ात लोग के जी फलानो काम नहीं कर रख तो काम हर आदमी कर सके अल्लाह को फजलो करो में हर बंदा को इस टाइम पूरी यूनियन कौंसिल में हर बंदो इस टाइम पढ़े लिखे लोग भी हैं और अमीर तरीन लोग हैं ठीक है स्तनगढ़ी के बीच और पूरी यूनियन कौंसिल के बीच है। जिस तरह देखो हम ना पूरी यूनियन कौंसिल में बहुत बड़ा दुख हो जिस तरह देखो जावेद साहब ने इलेक्शन लड़े और डिस्ट्रिक्ट कौंसिल का मेंबर है उसके ऊपर बहुत बड़ी कुर्बानी दी थी हमने पहला भी दी थी है। इस दफ़ा देखो उन्होंने जड़ो है जाके भी तम 5-5 खड़ा हो गया वो जी मतलब वोटों दे हार गई खुर्शीद खान जा निकल गई हूँ तम ना मुबारकबाद पेश करूँ कि तमने देखो वो समोड़ के मेम्बर ही बोले आया तब मुझे दूसरे और मिसाल छोड़ता ना जी देखो यू थारो आग बने तम लोगों को यू आग बने मतलब उत्तम उस मेम्बर बोले आया और जा मेम्बर में क्या काम करेगा। इसी तरीका के बीच मारी बाकी दे शाह कबूल साहब भी आया तो मारो शाह कबूल साहब ला कोई मुखालिफत नहीं किसी दूसरा ला भी कोई मुखालिफ मारे वास्ते काबिल एहतराम है। हमने शाह कबूल साहब ने किया तो कि भाई तो अगर इलेक्शन लड़े तो नाजम साहब नूर खान साहब ना पूछ मना पूछ और बस्ती का जरा लोग है ना पूछ अगर तो पूछ के तो इलेक्शन लड़ेगा हम तो चांस देगा तो भी लड़ इलेक्शन अगर तो इसी तरीका वो अगर मिसाल के तौर के ऊपर आएगा तो कहेगा जी हूँ मिसाल के तौर पर धर्मी भी लड़ू मैं जावेद को मुकाबला करियो फलाना करियो हम तेरे वास्ते कुर्बानी देंगे हम एक बंदो खड़ो करेंगे और अल्लाह का फजलो करम ना हमने वह कुर्बानी दी है हमने अल्लाह का फजलो करम ला वह कुर्बानी दी है और वह थारे सामने आज थारे सामने उस कुर्बानी का नूर खान साहब भी बैठो ठीक है और इंशाल्लाह मैं भी अपना कागज़ वापस करया और इंशाल्लाह सैयद रसूल साहब ने भी वापस करया। इस वास्ते देखो हम कदे भी इख्तलाफात नहीं चाहता देखो बस्ती का लोग अगर देखो अगर एक बंदा ना चाहें वोट दें तो हम ना उजाम में खलल करना ज़रूरी है हम भी उसे बंदा ना वोट दें ना जी हम भी 4 साल लोगों ने आजमाया है 4 साल इन लोगों ने आजमा छोड़े। इस वास्ते तम लोगों का मेरी गुजारिश है कदे भी कोई बंदा ना खिला रहे इलेक्शन कोई भी बंदा लड़े उस इतफाक राय ला खिला रहा हूँ मतलब 1 लाख कसम करेगा कुरान करेगा उसे वोट नहीं दे से दूजा न देगा इस तरीका वो कदे भी नहीं करो। वोट कसम कुरान की चीज़ नहीं होती वोट अपनी ज़मीर की चीज़ है। वोट देखो तब ना पता ही नहीं थारा कार दे वोट केगा चलता रहे किसी ने पता ही नहीं तो कि मेरा कार देखेंगे वोट चलता रहे। वोट इंसान की ज़मीर की चीज़ है वोट इंसान का अखलाक की चीज़ है। वोट यह चीज़ नहीं होती कि भाई जी फलाना ना वोट दूँ जी ज़बरदस्ती दूँ ऐसा वोट हूँ एक पोलिंग स्टेशन के ऊपर एजेंट तो हूँ इस पोलिंग स्टेशन के ऊपर एजेंट तो सरदार शाह खान साहब को मेरो भाई भी एजेंट तो
اس یعقوب صاحب بھی تو جا رہی تھا. اس کے بعد ہمیں جہاں دو پائی پولنگ اسٹیشن وہ سردار شاہ خان کا جان تھا. میں بہت سارا لوگ کے رہے ہیں ہوں پچھلے 4 سال سیاست میں رہی ہوں. میں بہت سارا لوگ رہے ہیں اسٹیکر جہاں میں اور گلا کا اندر مور دوجی بیمارے. دیکھو یہ گل کے تان نہ کرو. ووٹ دے ووٹ دے ووٹ اگلا نہ سد گئے. اس نے کہوں بھائی جو ووٹ ہے ہم تیرا دے کل کم لیں گا. چھپیا ووٹ نہ دے ان لوگوں نے. ہاں جی میں تو نہ چاہتا ہوں کل آ کھڑا میں تو نہ چاہتا ہوں اس طرح کا. میں نے دیکھو جان زیب صاحب دیکھو بڑو قابل آدمی ہے. اس کی وجہ سے جی 4 کھڑا ہو گیا جی سارا مطلب ایک دادا کھڑا ہو گیا. یوں کہ تو جتے گو سارا ہار گیا تو کا اور جیت گئی. ٹھیک ہے میں نے یہاں کے اوپر بھی بڑا مطلب جو ہے اس طریقہ وہ فخر ہوئے. ہم نے انشاءاللہ استان گڑی میں اللہ کا فضل و کرم لا جو ہے استان گڑی کے پیچھے ہم نے بہت اچھا فیصلہ کرے ہو. اللہ کو لاکھ لاکھ شکر ہے. ہم نے شاہ قبول نہ رہن واسطہ نہیں کرے. خدا کی قسم باری سوچ بھی نہیں تھی. بے شاہ قبول صاحب نے 4 بجے دسے تو میں کیا جی 50 سے 60 ووٹ کا گاڑ میں یا 13 گاڑ میں سیرو کھلوں گا یا فاروق کا میں کھلوں گا. اور انشاءاللہ کیونکہ ہم پچھلا سال ہم نے الیکشن میں رہی ہے. ہم سیاسی لوگ ہیں. ہم نے تجربہ ہوا ہے کہ لوگ کو ووٹ کے گا چلے لوگوں. اس واسطے ایسی کوئی گل نہیں. اور میری تمام منتخب لوگوں کا سردار یونس صاحب نے مبارکباد دی ہیں کہ وہ انہوں نے وی سی کونٹ دے ہوئے منتخب ہویا چیئرمین. ٹھیک ہے انہوں نے بہت بہت مبارکباد دی ہیں. اور بہت شریف آدمی ہیں بہت محنتی آدمی ہیں. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم لا یہ کونٹ کا لوگوں نے مایوس نہیں کر سکے. اور دوسری گل یہ ہے کہ فاروق صاحب ستنگڑی دے چیئرمین منتخب ہو گئی ہو. اور انشاءاللہ جتنے بھی یونین کونسل کے بچ چیئرمین منتخب ہوئے ہیں یا ممبر منتخب ہوئے ہیں بھائی جان جڑا بھی ہے ظفر صاحب نام اسپیشل مبارکباد وہ چیئرمین منتخب ہوئے ہو. جڑا لوگ اگر منتخب ہوئے ہیں یا ممبر منتخب ہوئے ہیں بھائی تم نے ڈرون شرون کی ضرورت نہیں. مطلب کوئی کہ ہم نو آ گیا جو ہم تاریخ نہ کھڑیں ہر جگہ دے کام لیں گا. مارو سینئر آدمی نور خان صاحب ٹھیک ہے بڑو اخلاقی آدمی پوری یونین کونسل میں پچھلا 5 سال کے بچ جو رہی ہے. اس کا اخلاق تے کوئی جڑو تم نہ اس کا اخلاق تے تم ہر آدمی واقف ہے. ٹھیک ہے لیکن بہت اچھا آدمی ہے. اخلاقی لحاظ بھی اچھا آدمی ہے. مطلب ہے اس ہر جگہ کو پتہ ہے اس سے بھی تم تعاون لے سکیں. مثال کا طور پر دوسرا دے بھی لے سکیں تیسرا دے بھی لے سکیں. کوئی نہیں ہے تم لوگ جڑو اگر مثال کا طور پر ہاں وہ کرتے ہو دھبڑا دبڑی کرتے ہو ہم تھارے نہ کھڑا ہوں ایسی کوئی گل نہیں. لیکن عوام نہ مایوس نہیں کر سے. یعنی کہ دن یا عوام تھاری کاٹ کھڑی ہوئے جی ہمارا کام نہیں ہوا تم بھی چپ ہوا بیٹھا ہوئے جی وہ تو ایک تھندار نہ موڑ کے ایک تو لکڑی والا گارڈ نہ موڑ کے پھر تھارا کوئی فائدہ نہیں بھائی. بھی فائدہ کوئی نہیں ہو سکتا. لیکن جڑا لوگ منتخب ہوئے ہیں اور انشاءاللہ انہوں نے یہ پوری بستی پوری یونین کونسل میں کسی نے مایوس نہیں ہونے دے سے. یہ ہماری بستی ہے یہ ہمارا لوگ ہے. اور کدے بھی یوں نہیں جی مطلب ایسا ووٹ نہیں دے تو جڑا میرا بھائی ہریا بھی ہیں انہوں نے بھی مبارکباد پیش کروں. انہوں نے بڑا ووٹ لیے ہیں. تم لوگوں نے ووٹ دے تو بھائی 200 دے تو 250 ووٹ دے تو 200-250 ووٹ گپ ہوئے. 200-250 ووٹ ایک لینو ایک جنا نا اس کی کاٹ 200-250 بندہ ہوئے نا جی تا اتنا ووٹ لیے ہیں نا. ایک آدمی کہ جی ہار گئی ہو بھائی لوگ الیکشن میں ہار جیت لگی رہے. تو عمران خان وقت کو وزیر اعظم تو ایک رات کے بچ چاہ کے پرے کار چھڑے ہو. ٹھیک ہے اس کے نا کتنی بڑی دنیا تھی. اس واسطے کوئی بندہ ناراض نہ ہی ہوں. اگر میری گل دے اگر کسی نے دل آزاری ہوئے تو معذرت کروں. بہت شکریہ جزاک اللہ.